अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लाह ताला ने कुरान में ये फरमाया है कि हमने जितने भी अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा फरमाए, जितने भी नबी पैदा किए, वो सब मर्द थे। यानी उनकी जो जिन्स थी वो मर्द थी, यानी कोई औरत अल्लाह ताला ने नबी बनाकर पैदा नहीं फरमाई। अल्लाह ताला सूरा इमरान में आयत नंबर 164 में ये बात फरमाते हैं, और उसके बाद सूरा नहल आयत नंबर 43 और सूरा अंबिया आयत नंबर 7 में अल्लाह ताला ये बात फरमाते हैं कि हमने जितने भी नबी पैदा फरमाए वो सब मर्द थे। अगर तुम लोग नहीं जानते तो अहले किताब से पूछ लो या अहले इल्म से पूछ लो कि वो सब मर्द थे, यानी इंसान थे। अहले मक्का और अहले कुरैश और कफ़ार ये बात मानने को तैयार नहीं थे कि अल्लाह ताला किसी इंसान को, किसी मर्द को आखिर ज़मान खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनाकर भेज सकता है। वो अल्लाह ताला के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 23 साल उनको यही बात मनवाने में सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 23 बरस बीत गए कि मैं बशर हूँ और मैं इंसान हूँ और मैं मर्द हूँ, और अल्लाह ताला ने मुझे मुझे तुम्हारे ही बीच में पैदा करके अल्लाह ताला ने मुझे आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बना कर भेजा है। वो कहते थे कि नबी जो है वो किसी और माज़अल्लाह जिन्स से होना चाहिए या कोई फरिश्ता होना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने कुरान में कहा कि अगर यहाँ फरिश्ते बसते तो हम आखिर ज़मान और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फरिश्ते में बना के भेजते, क्योंकि तुम लोग इंसान थे तो हमने इंसान ही बना कर भेजे। फिर वो एतराज़ करते थे कि ये कैसे नबी हैं जो बाज़ारों में गलियों में चलते फिरते हैं। अल्लाह ताला कुरान में एक जगह फरमाते हैं कि ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे फरमा दीजिए कि मुझसे पहले जो नबी थे वो भी बाज़ारों में चलते फिरते थे, तो वो भी उनकी भी औलाद थी, उनकी भी बीवियां थी, उनके भी घर थे। क्योंकि ऑलमोस्ट कई सैकड़ों बरस गुजर चुके थे, उनमें कोई किसी भी नबी का ईसा अलैहिस्सलाम के बाद ज़हूर नहीं हुआ था। तो ये बात वो लोग भूल चुके थे कि अंबिया अलैहिस्सलाम किस तरह के होते थे। अल्लाह सूरा मरियम में एक किस्सा सुनाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तेरे रब की जो मेहरबानी है उसको याद करो जो उसने जकरिया पर की। आयत नंबर 2 है। और आयत नंबर 3 में अल्लाह फरमाते हैं कि धीमी दबी आवाज में जब जकरिया ने हमसे दुआ की। फिर आयत नंबर 4 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जकरिया ने हमें कहा कि ए मेरे रब, मेरी हड्डियां बड़ी कमज़ोर हो चुकी हैं, मुझ पर बहुत बुढ़ापा आ चुका है और मेरा सर जो है वो शोला मारता है, और ए मेरे परवरदिगार, मैं तुझसे मांग कर कभी महरूम नहीं रहा। आयत नंबर 5 में सूरह मरियम में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जकरिया ने हमसे कहा कि मैं अपने शरीकों से, अपने भाई बंदों से, अपनी बरादरी से डरता हूँ और मेरी बीवी बांझ है, मुझे अपनी यहाँ से, अपने पास से वारस अता फरमा। आयत नंबर 6 में अल्लाह फरमाते हैं, वो जकरिया ने मजीद हमें ये कहा मेरी और यकूब की मिरास का वारिस हो। अल्लाह ताला से मजीद वो ये दुआ फरमाते हैं कि परवरदिगार, जो मुझे तू वारिस देना, औलाद देना, वो हुशतवार हो, हुशहलाक हो, बाकरदार हो। यानी अल्लाह ताला से उन्होंने औलाद मांगी, और सिर्फ औलाद नहीं मांगी, उन्होंने साथ उसका करदार भी मांगा। आयत नंबर 7 में अल्लाह फरमाते हैं, जकरिया ने जब हमने जकरिया को एक बेटे की बिशारत दी, हमने कहा हम तुम्हें एक बेटे की बिशारत देते हैं जिसका नाम याहया होगा, और इससे कबल हमने इस नाम का कोई इंसान नहीं बनाया। अब यहां से बात शुरू होगी। जब जकरिया अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से आयत नंबर 5 में ये कहते हैं कि ए मेरे रब, मेरी बीवी बांझ है, तू मुझे अपने हाथ से बेटा, औलाद और वारस अता फरमा। बेटी नहीं मांगी, वारस मांगा, ताकि वो मेरी और यकूब की मिरास का, प्रॉपर्टी का मालिक हो, वारस हो। तो बेटा मांगा, तो फिर उसका करैक्टर भी मांगा, उसका करदार भी मांगा। लेकिन आयत नंबर 8 में जकरिया अलैहिस्सलाम जब 7 में अल्लाह ताला ने कहा कि हम तुम्हें याहया की बिशारत देते हैं, तो आयत नंबर 8 में जकरिया अलैहिस्सलाम जो इतने बड़े पैगंबर थे और जिनके बेटे भी आगे, जिनको अल्लाह ताला बेटा याहया अलैहिस्सलाम की बिशारत दे रहे हैं, और ये भी फरमा रहे हैं कि वो नेक भी होगा और फिर वो हम उसको नबी भी बनाएंगे, वो तेरा और तेरी बीवी का भी ताबेदार होगा। कितनी शान होगी जनाब जकरिया अलैहिस्सलाम क्या उनका बुलंद पाया मुकाम होगा। लेकिन वो क्या फरमा रहे हैं, वो अल्लाह ताला से कहते हैं, ए मेरे रब, मेरे यहाँ औलाद कैसे तू मुझे दे सकता है, मेरे यहाँ औलाद कैसे होगी, मेरी बीवी तो बांझ है। अल्लाह ताला
کو دوسرا جو عذر وہ بیان کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں میرے مالک میں بڑھاپے کی انتہا کو پہنچ چکا ہوں۔ دیکھیں میری تمام ویڈیوز میں ایک بات آپ کو سننے کو ملے گی، میں کہتا ہوں کہ انسان مٹیریلزم پہ بہت ایمان رکھتا ہے، جو چیز نظر آتی ہے، جس کو چھوتا ہے، دیکھتا ہے، جو قانون قدرت چلتی ہے اس پہ انسان کا ایمان ہوتا ہے، وہ اس کے تحت اپنی بات کرتا ہے۔ اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ایمان، اللہ کی جو باتیں ہیں، جو ایمان ہے وہ نگلنے والی چیزیں ہیں، آپ ان کو لاجیکلی سمجھ کبھی نہیں سکیں گے، اگر سمجھ بھی جائیں گے تو آپ سیٹسفائی نہیں ہوں گے۔ تو آیت نمبر 8 میں زکریا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میری بیوی تو بانجھ ہے، آپ کیسے مجھے وارث دیں گے؟ اس کے بعد نہ بیوی بچہ جان سکتی ہے اور نہ میں اس قابل ہوں، میں تو خود بوڑھا ہو چکا ہوں۔ تو آیت نمبر 9 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ہمارا حکم ہے، یہ اسی طرح ہوگا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے مزید فرمایا زکریا ہم نے تم کو بھی تو پیدا کیا تھا، اس سے پہلے تو تم کوئی چیز نہ تھے۔ تو انسان کو اللہ تعالیٰ کی اتنی ایزی سمجھ نہیں آ سکتی جب تک کہ انسان قرآن نہیں پڑھتا، اللہ کا مزاج انسان کو سمجھ نہیں آ سکتا۔ یہ ہمارے تمام اسکولوں، کالج، یونیورسٹیز میں بچوں سے لے کے ٹین ایج تک اور پھر ڈگری تک ایک سبجیکٹ خدا پہ ہونا چاہیے تھا، تاکہ جو مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے اسے سب سے پہلے انبیاء کو پڑھنے سے پہلے، نمازیں پڑھنے سے پہلے، حج، عمرے، زکاتیں، صدقے اور روزے رکھنے سے پہلے، اس کو داڑھییں اور کیپیں اور اپنے ٹہنے ننگے کرنے سے پہلے اس کو اپنے رب کی سمجھ ہونی چاہیے تھی۔ ایٹ لیسٹ اس نے اپنے خدا کو پڑھا ہوتا، اور اس کا خدا تو کہاں لکھا ہے؟ وہ تو ظاہر ہے قرآن میں لکھا ہے۔ تو اگر وہ قرآن کو پڑھتا تو اسے اپنے رب کے مزاج کی سمجھ آتی، اور پھر اسے سمجھ آتی کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ سے جب بات کرتے تھے، التجائیں اور دعائیں کرتے تھے تو بطور انسان کرتے تھے، بطور بشر کرتے تھے، اور پھر جب رسپونڈ کرتے تھے اللہ تعالیٰ کی دعاؤں میں، جیسے میں نے آپ کے جو لاسٹ ویڈیو تھی گوشوار کیا تھا کہ سورہ بقرہ آیت نمبر 260 میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے تھے کہ اے میرے رب میں جانتا ہوں کہ تم مردوں کو زندہ کرے گا، لیکن میرے سامنے کچھ ایسا کر کہ میرے دل کو کامل قرار یا ایمان مجھے حاصل ہو۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے پرندوں سے وہ ٹکڑے کر کے پہاڑ پہ رکھوایا، پھر وہ زندہ ہوئے، تو پھر ان کے دل کو قرار آیا۔ تو یہ جب ہمیں تصوف پڑھایا گیا، جب ہم نے تصوف پڑھا تو تصوف اچھا تھا، ہر انسان کا اپنی آبزرویشن ہے، یہ ان اولیاء کرام کی اپنی آبزرویشن تھی، لیکن تصوف کو پڑھتے پڑھتے ہم نے سمجھ نہ سکے کہ اللہ تعالیٰ کی شان کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا مزاج کیا ہے، اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کیا تھی، ان کا مقام کیا ہے، اور آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارکہ کیا ہے۔ تو اس کو ضرور سمجھنا چاہیے، ہر انسان کو قرآن پڑھنا چاہیے۔ جب تک وہ قرآن نہیں پڑھے گا اسے اپنے رب کا معاملات کی سمجھ نہیں آئے گی۔ اس لیے انسان جب اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتا ہے اور اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، اللہ فوری اس کو رسپانڈ نہیں کرتا، تو وہ اللہ تعالیٰ پہ اللہ کی عبادت کرنا ہی چھوڑ دیتا ہے، دل برداشتہ ہو جاتا ہے۔ بعض لوگوں کی بیٹیاں ہیں، ان کے بیٹے نہیں ہوتے تو وہ ایتھیسٹ ہو جاتے ہیں، وہ اس اللہ سے ریونج لیتے ہیں، اس دشمنی میں، غصے میں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بیٹا کیوں نہیں عطا کیا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی عطائیں ہیں۔ آپ جب قرآن پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اللہ کے کیا معاملے تھے دنیا داری میں، اور اللہ تعالیٰ کا مزاج کس طرح کا تھا، اور اللہ کے جب اللہ عطائیں کرتا ہے تو اس کا لیول کیا ہوتا ہے، اور اللہ اپنے انبیاء سے کس طرح ڈیل کرتا تھا۔ تو خدا را ہر انسان کو خود قرآن پڑھنا چاہیے اور سمجھنا چاہیے۔